मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। जिंदगी की भाग दौड़ में हम सब कभी ना कभी ऐसे मोड़ पर आ जाते हैं जहां सब कुछ बेमानी लगने लगता है, जहां दिल चाहता है कि कोई हमें सुन ले, कोई हमारे अंदर के तूफान को समझे, कोई ऐसा हो जिसे हमारे अल्फाज की नहीं, हमारी खामोशी की भी समझ हो। कभी जिंदगी में ऐसा लम्हा आया है जब हर दर बंद लगे, जब लफ्ज भी साथ छोड़ जाएं, जब आंखों में आंसू हों मगर कोई समझने वाला ना हो, जब दुनिया की भीड़ में भी तन्हाई का एहसास हो। यही वो लम्हा है जब दिल पुकार रहा होता है, यही वो वक्त है जब रूह सुकून चाहती है, यही वो घड़ी है जब रास्ते दिखाई नहीं देते मगर एक दरवाज़ा हमेशा खुला होता है। अल्लाह से बात तो कर, वो सुन रहा है, वो देख रहा है, वो जानता है तेरे दिल का हाल। तो बोल तो सही, अपनी बेबसी, अपने गम, अपने दर्द को उसके सामने रख तो सही। वो तेरा रब है, तुझे छोड़ने वाला नहीं। शायद ये लम्हा तुम्हारी जिंदगी का सबसे अहम मोड़ हो। क्या तुमने कभी सोचा है कि हो सकता है यही वो बात हो जो तुम्हारे दिल को वो सुकून दे जिसकी तुम बरसों से तलाश कर रहे हो? हो सकता है आज की ये चंद लम्हे तुम्हें अल्लाह से वो क़ुर्बत दिला दें जो तुम्हारी जिंदगी के हर दर्द का इलाज बन जाए। तो आओ, आज हम वही बातें करेंगे जो हमारे दिल की गहराइयों में छुपे दर्द को अल्लाह तक पहुंचा देंगी। हम वो रास्ते ढूंढेंगे जो हमें सुकून की रोशनी तक ले जाएंगे। हम वो अल्फाज कहेंगे जो अर्श के दरवाजे खटखटा देंगे। ये सिर्फ एक वीडियो नहीं, ये तुम्हारी जिंदगी बदलने का मौका है। तो एक लम्हे के लिए रख जाओ, दिल से सुनो और इस सफ़र में हमारे साथ रहो। शायद आज ही वो दिन हो जब तुम्हारा रब तुम्हें तुम्हारे करीब तर आता हुआ महसूस हो। अल्लाह से बात कैसे करें? कभी महसूस किया है कि दिल बोझल है मगर कहने के लिए अल्फाज नहीं, आंखें भीग जाती हैं मगर कोई सुनने वाला नहीं। जिंदगी की ठोकरें, दुनिया के रवैये अपने ही बदल जाएं तो इंसान अंदर से टूटने लगता है। मगर सुनो, तुम तन्हा नहीं हो। तुम्हारी हर बात सुनने वाला, तुम्हारे हर आंसू को महसूस करने वाला, तुम्हारी हर फरियाद को समझने वाला मौजूद है, अल्लाह। मगर सवाल ये है कि अल्लाह से बात कैसे करें? कहीं कोई ख़ास वक्त तो नहीं, कोई ख़ास अल्फाज, कोई मुश्किल तरीक़ा नहीं। अल्लाह से बात करना ना कोई रस्म है, ना कोई रवायती दुआ, बल्कि ये एक ताल्लुक़ है, एक मोहब्बत भरी गुफ्तगू है जो तुम किसी भी वक्त, किसी भी हाल में कर सकते हो। जैसे हो वैसे बात करो। अल्लाह को मुश्किल अल्फाज की ज़रूरत नहीं, ना अरबी में दुआ मांगना ज़रूरी है, ना लंबी लंबी दुआओं की हाजत। बस जो दिल में है वो कह दो, या अल्लाह मैं बहुत थक गया हूँ, या अल्लाह मेरे मसले का हल निकाल दे, या अल्लाह मैंने बहुत गलतियाँ की हैं मगर मैं तेरे सिवा कहाँ जाऊँ। अल्लाह फरमाता है और हम इंसान की शह रग से भी ज़्यादा करीब हैं। सूरत का वक्त, जगह और कैफियत की कोई क़ैद नहीं। अल्लाह से बात करने के लिए किसी ख़ास वक्त, किसी मखसूस लिबास या किसी मखसूस जगह की ज़रूरत नहीं। रात के अंधेरों में, तन्हाई में, मुसीबत के वक्त, बेबसी में, खुशी के लम्हे, सुकून के एहसास में, चलते फिरते, लेटे बैठे, बस दिल ही दिल में अल्लाह को याद कर लो और वो अल्लाह तुम्हारे साथ है जहां कहीं भी तुम हो। सूरत हदीद। खामोशी में भी अल्लाह से बात हो सकती है। कभी ऐसा होता है कि ज़बान साथ नहीं देती, अल्फाज नहीं निकलते, बस आंखों से आंसू बहते हैं। तो याद रखो, अल्लाह तुम्हारी खामोशी भी सुनता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो खुशी में अल्लाह को याद रखे अल्लाह उसे गम में भी याद रखता है। मुस्नद अहमद। तो बस अल्लाह से बात करो। जब कोई नहीं सुनता, अल्लाह सुनता है। जब कोई नहीं समझता, अल्लाह समझता है। जब कोई साथ नहीं देता, अल्लाह तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ेगा। अल्लाह से बात तो कर, वो तुम्हें जवाब ज़रूर देगा। किसी दुआ की कबूलियत में, किसी सुकून के लम्हे में, किसी अनोखे वसीले में। अल्लाह दिल में सुकून कैसे डालेगा? जब आप उसे सच्चे दिल से पुकारेंगे। कभी दिल में बेचैनी का बोझ महसूस हुआ, दिमाग में हलचल, जिंदगी की परेशानियां छा गईं, हर पल एक नया बोझ, दिल में टूटने का खौफ। मगर फिर एक लम्हा आया जब सुकून की लहर ने दिल को छो लिया, दुख धुंधले हुए, फिक्र दूर हुई। एक ऐसा सुकून आया जो दिल में कभी न था। ये सुकून दुनिया से नहीं, ये सुकून अल्लाह की पनाह से है। जब दिल सच्चे जज्बात से उसे पुकारता है, वो सुकून देता है, बोझ हल्का करता है। यकीन रखो, अल्लाह की तरफ रुजुआ करने से दिल में सुकून आता है।
جب آپ اپنے دل کی گہرائیوں سے اللہ کو پکاریں گے تو وہ آپ کے دل میں سکون ڈال دے گا۔ اللہ کی یاد ہی وہ چیز ہے جو دل کو سکون بخشتی ہے۔ وہ جب سنتا ہے تو دل میں ایسا سکون اترتا ہے کہ کوئی بھی دنیاوی چیز اسے چھو نہیں سکتی۔ اس سکون میں انسان کا دل ایسا مطمئن ہو جاتا ہے کہ وہ اپنی مشکلات کو برداشت کرنے کے قابل بن جاتا ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے کہ جب ہم اسے سچے دل سے پکاریں گے وہ ہمارے دل میں سکون ڈالے گا اور ہماری زندگی کی بے چینی کو دور کر دے گا۔ اللہ فرماتا ہے، آگاہ ہو جاؤ، اللہ کی یاد ہی وہ چیز ہے جس سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ سورۃ رعد۔ جب ہم اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرتے ہیں اور اس سے سچی محبت کے ساتھ بات کرتے ہیں تب وہ ہمارے دل میں سکون، اطمینان اور سکونت کی فضا قائم کر دیتا ہے۔ یہ وہ سکون ہے جو نہ تو دنیا کی کسی چیز سے ملتا ہے نہ کسی انسان سے۔ یہ صرف اور صرف اللہ کی طرف سے آتا ہے، اور جب وہ دل میں سکون ڈال دیتا ہے تو زندگی کا ہر لمحہ بہتر لگنے لگتا ہے۔ جب ہم دل کی گہرائیوں سے اسے پکاریں گے وہ ہمیں ایسا سکون دے گا جو ہماری زندگی کے ہر دکھ، ہر پریشانی اور ہر غم کو ختم کر دے گا۔ یہ سکون وہ ہوتا ہے جو انسان کی روح کو سکون پہنچاتا ہے اور اسے اپنی زندگی کی مشکلات کا سامنا کرنے کی طاقت دیتا ہے۔ اللہ کا وعدہ ہے، جو اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے لیے راستہ نکالے گا اور اسے ایسی جگہ سے رزق دے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ سورۃ طلاق۔ اللہ راستے بناتا ہے جب ہم اسے مدد کے لیے پکارتے ہیں۔ جب زندگی کے راہ میں دھندلا سا منظر ہو، ہر قدم بھٹک جائے اور دل میں غم کا سمندر ہو، یہ وہ وقت ہوتا ہے جب دل کی گہرائی سے پکارنا ہوتا ہے کہ اللہ راستے بناتا ہے۔ جب ہم اسے دل سے پکارتے ہیں، جب محبت میں دکھ ہو، رشتہ ٹوٹنے کا خوف ہو اور دل کا سکون چھن جائے جیسے کچھ بھی نہ ہو، اللہ کی مدد سے وہ رشتہ دوبارہ جڑتا ہے کہ جہاں ٹوٹنے کی امید تھی وہاں نئی روشنی ابھرتی ہے۔ جب مشکلات کا بوجھ سر پر ہو اور کام کا گزر نہ ہو، اللہ کی طرف ایک سچی دعا دل میں پلتی ہو، وہ دروازے کھولتا ہے جو بند دکھتے ہیں اور دل میں نئے ارادے، نئے راستے بنتے ہیں۔ جب رزق کا دروازہ بند ہو اور محنت سے ہاتھ خالی ہوں، اللہ کی مدد سے راستے بدلتے ہیں۔ جہاں کوئی نہیں تھا وہ رزق کی نئی صورت پیدا کرتا ہے کہ جہاں ہم نے کبھی نہ سوچا تھا وہاں خوشی کا پل پیدا ہوتا ہے۔ یاد رکھو، اللہ کا وعدہ ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ جب ہم اسے اپنی مشکلات سے آگاہ کرتے ہیں وہ ہماری زندگی کے راستے بدل دیتا ہے اور ہمیں وہ روشنی دکھاتا ہے جو ہم نے کبھی نہ دیکھی تھی۔ اللہ راستے بناتا ہے جب ہم اسے مدد کے لیے پکارتے ہیں۔ تو آج اگر تمہیں لگ رہا ہے کہ سب کچھ بند ہو چکا ہے تو بس اللہ کو پکارو۔ اس سے کہو، یا اللہ میری مدد فرما، میرے دل کو سکون دے اور میرے لیے راستے کھول دے۔ اور پھر دیکھو کیسے اللہ تمہاری زندگی میں معجزے کرتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے جانا کہ اللہ سے بات کرنے کا مطلب صرف الفاظ کہنا نہیں بلکہ دل سے دعا کرنا اور اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے۔ اللہ ہی وہ واحد ہستی ہے جو ہر درد، غم اور تکلیف کو سمجھتی ہے اور وہ انسان کی ہر دعا کو سنتا ہے۔ جب انسان اللہ کے سامنے اپنی مشکلیں رکھتا ہے تو وہ نہ صرف ذہنی سکون حاصل کرتا ہے بلکہ ایک روحانی طاقت بھی محسوس کرتا ہے۔ اس پیغام کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ انسان کو اللہ کی مدد اور رہنمائی کی ضرورت ہمیشہ رہتی ہے۔ اللہ سے بات کرنے سے انسان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ اکیلا نہیں ہے۔ اللہ ہمیشہ اس کے ساتھ ہے، چاہے حالات جیسے بھی ہوں۔ اللہ سے بات کرنا انسان کے دل کی صفائی اور سکون کا ذریعہ ہے۔ اللہ ہی وہ ہستی ہے جو انسان کی پریشانیوں کو سمجھتی ہے اور اس کی مدد کرتی ہے۔ اللہ کے سامنے اپنی مشکلیں رکھ کر انسان روحانی طاقت اور سکون حاصل کرتا ہے۔ جب زندگی میں مشکلات کا سامنا ہو تو اللہ کو سچے دل سے پکارو، اس سے اپنی پریشانیاں بتاؤ، اس سے مدد مانگو اور اس پر بھروسہ رکھو۔ اللہ تمہارے دل کو سکون سے بھر دے گا اور تمہاری مشکلات کو آسان کر دے گا۔ دعا: یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما، ہماری مشکلات کو آسان کر اور ہمیں ہر قدم پر اپنی مدد اور رہنمائی عطا فرما۔ آمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ یہ پیغام ان لوگوں تک بھی پہنچے جو آج مشکلات میں ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی ایک شیئر کسی کی زندگی بدل دے۔